ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे बच्चों, आप तमाम का उर्दू मीडियम की संवेदा ई क्लासेस में खैर मकदम है। अजीज बच्चों, उम्मीद है आप तमाम अपने अपने घरों में सेहतमंद व महफूज हैं। चलिए इसी उम्मीद के साथ हम आज की क्लास का आगाज करते हैं। अजीज बच्चों, मैं मोहम्मद इस्माइल नागौर, गवर्नमेंट उर्दू HPS कोतुदड्डी, तालुका देवदुर्ग, जिला रायचूर, आपके सामने आपकी जमात शशम की साइंस की दरसी किताब में मौजूद एक दिलचस्प और मालूमात से भरपूर सबक हमारे अतराफ की तब्दीलियां आपके सामने फिर से लेकर आया हूं। अजीज तुलबा, हम इससे पहले की सेशन में हमारे अतराफ की तब्दीलियां सबक के बारे में पढ़ रहे थे। हमने उस सबक में हमारे अतराफ होने वाले बहुत सारे तब्दीलियों को मिसालों के जरिए जानने की कोशिश की। हमने जसामत और साख्त की तब्दीली को जाना, हमने दर्ज हरारत में तब्दीली को जाना, हालत में होने वाली तब्दीली को जाना, और मुकाम और सिमत में होने वाली तब्दीली को भी हमने जानने की कोशिश की। और अजीज बच्चों, ये जो तब्दीलियों के मिसालें थे, इनको हमने दो किस्मों में तकसीम किया। एक रुजअती तब्दीली, दूसरा गैर रुजअती तब्दीली। हमने देखा हमने सबक के इख्तिताम में इयादा भी किया और हमने घर पर काम भी दिया था। उम्मीद है आप वो घर पर काम करके लाए होंगे। इंशाअल्लाह इस क्लास के इख्तिताम में आपका घर पर का काम चेक किया जाएगा। कल सेशन के इख्तिताम में हम उस रुजअती तब्दीली और गैर रुजअती तब्दीली में पुख्तगी हासिल करने के लिए उनके अलग अलग मिसालों को जानने की कोशिश की थी। अलग अलग मिसालों के जरिए रुजअती तब्दीली किसे कहते हैं, गैर रुजअती तब्दीली किसे कहते हैं, जानने की कोशिश की थी। और चंद मिसालों के जरिए उस गैर रुजअती तब्दीली और रुजअती तब्दीली में पुख्तगी हासिल करेंगे। उससे पहले हमने कल जो कुछ भी पढ़ा है मेरे प्यारे बच्चों, उसका सरसरी तौर पर इयादा करते हुए हम आगे का सबक पढ़ेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं आप अपने साथ नोटबुक और पेन रखे होंगे ताकि इस सबक के दौरान आने वाले अहम और जरूरी नुकात को उसमें दर्ज कर सकें और इस मवाद को एक लंबे अरसे तक याद रख सकें। तो तुलबा और तालिबात, कल इससे पहले के सेशन में हमने जो कुछ भी पढ़ा उसका सरसरी तौर पर इयादा करते हैं। अजीज बच्चों, मुझे बताइए, रंगों में तब्दीली की एक मिसाल दो। रंगों में तब्दीली के लिए एक मिसाल दो। इसके लिए मिसाल कौन देगा? वेरी गुड। रंगों में तब्दीली के लिए मिसाल है तुलुए आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब। हाँ, हमने रंगों में तब्दीली के लिए मिसाल हमने देखा था। तुलुए आफ्ताब के वक्त पीला या आसमान का रंग पीला या सुर्ख होता है, दिन के वक्त आसमान नीला होता है और रात के वक्त आसमान का रंग सियाह होता है। रंगों में तब्दीली के लिए मिसाल दो। उसका जवाब है तुलुए आफ्ताब के वक्त और गुरूब आफ्ताब के वक्त
ہم رنگوں میں تبدیلی کو دیکھ سکتے ہیں. یہ ہمارے اطراف میں ہونے والی ایک تبدیلی ہے. چلیے آپ کے لیے دوسرا سوال ہے, برف کا پگھل کر پانی بن جانا یہ کون سی تبدیلی ہے؟ برف کا پگھل کر پانی بن جانا یہ کون سی تبدیلی ہے؟ ہم نے اس سے پہلے کے وقفے میں پڑھا تھا. برف کا پگھل کر پانی بن جانا یہ کون سی تبدیلی ہے؟ ویری گڈ عزیز بچوں, برف کا پگھل کر پانی بن جانا یہ حالت میں تبدیلی ہے. برف ٹھوس تھا, اسے حرارت لگنے پر وہ پگھل کر مائع بن گیا, اپنی حالت کو چینج کر لیا, تو یہ حالت میں تبدیلی ہوئی. چلیے یادیں کے طور پر ہم تیسرا سوال دیکھتے ہیں. رجعتی تبدیلی کسے کہتے ہیں؟ عزیز طلبہ آپ کے لیے یہ گھر پر کام بھی تھا. کون لکھ کر لایا ہے دیکھیں گے. رجعتی تبدیلی کسے کہتے ہیں؟ ویری گڈ, ایسی تبدیلی جس میں ہم اصل شے کو پہلی جیسی حالت میں دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں, اس کو ہم رجعتی تبدیلی کہتے ہیں. ایسی تبدیلی جس میں ہم اصل شے کو پہلی جیسی حالت میں دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں, اس کو رجعتی تبدیلی ریورسیبل چینج کہتے ہیں. ویری گڈ طلباء و طالبات, لیجئے آپ کے لیے چوتھا سوال ہے, غیر رجعتی تبدیلی کسے کہتے ہیں؟ رجعتی تبدیلی کسے کہتے ہیں؟ غیر رجعتی تبدیلی irreversible change. irreversible change کسے کہتے ہیں؟ شاید آپ لکھ کر لائے ہوں گے. ویری گڈ طلباء و طالبات, ایسی تبدیلی جس میں ہم اصل شے کو پہلی جیسی حالت میں دوبارہ حاصل نہیں کر سکتے. ایسی تبدیلی جس میں ہم اصل شے کو پہلی جیسی حالت میں دوبارہ حاصل نہیں کر سکتے, یہ ایک پرماننٹ چینج ہے. ہم نے دیکھا تھا آٹے سے روٹی بن گئی تو واپس ہم روٹی سے آٹا نہیں حاصل کر سکتے. ایک مثال ہم غیر رجعتی تبدیلی کے لیے دیکھا تھا. ویری گڈ طلباء و طالبات, پچھلے جو بھی سبق آپ نے پڑھا اس کو بہترین طور پر یاد رکھا ہے. چلیے اس مختصراً اعادے کے بعد ہم آج کے سیشن کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. چلیے طلباء و طالبات اس تصویر کو دیکھیے. جوس بنانا. عزیز طلباء و طالبات, کیا آپ بتا سکتے ہیں یہ کس طرح کی تبدیلی ہے؟ یس, پہلے ہمارے پاس ایک سنترا تھا, ہم نے سنترے سے کیا کیا, سنترا کھانے کو ہمارا دل نہیں چاہا, ہم نے کیا کیا, اس سنترے سے ہم نے جوس بنا لیا. ہم نے کیا کیا, جوس بنا لیا. اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم جوس نہیں چاہیے, ہمارا سنترا دوبارہ واپس چاہیے. عزیز طلباء و طالبات, کیا ہم اس جوس سے دوبارہ سنترا حاصل کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں. عزیز طلباء و طالبات, یہ ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے. سنترے سے جوس کا بننا یہ غیر رجعتی تبدیلی ہے, irreversible چینج ہے. اس تبدیلی کو ہم ریورس نہیں کر سکتے. جوس بن گیا, اب ہم اس سے واپس سنترا نہیں حاصل کر سکتے. یہ ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے. ویری گڈ طلباء و طالبات, چلیے اگلی مثال کی طرف بڑھتے ہیں. دہی کا بننا. ہمارے پاس دودھ تھا, ہم نے اسے کیا کیا, رات میں تھوڑا بہت جمن ڈال کے صبح اٹھنے تک اس سے دہی بنا لیا. اب ہمارے پاس دہی ہے. عزیز بچوں, اب ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اب دہی نہیں چاہیے, واپس ہمارا دودھ پھر سے چاہیے. کیا ہم اس دہی سے واپس دودھ حاصل کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں. عزیز طلباء و طالبات, یہ ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے. ہاں, جس طرح ہم سنترے سے جوس بنانے کے بعد سنترا دوبارہ حاصل نہیں کر سکتے, ٹھیک اسی طرح دودھ سے ایک بار دہی بن جانے کے بعد دہی سے واپس دودھ حاصل نہیں کر سکتے. یہ ایک irreversible چینج, پرماننٹ چینج ہے. اسے ہم غیر رجعتی تبدیلی کہتے ہیں. ہم نے غیر رجعتی تبدیلی کسے کہتے ہیں اس کی تعریف پڑھا تھا. یہ ایک ہمارے اطراف ہونے والا irreversible چینج ہے. ہمارے اطراف میں ہونے والی تبدیلیوں میں ایک تبدیلی irreversible چینج.
یہ دیکھیے طلباء و طالبات، یہ اس تصویر میں دیکھیے، ادھر بازو شکر ہے، ہم اس شکر سے کیا کیا، شکر کا پانی کے ساتھ ملا کر آمیزہ بنا لیا، شکر کا آمیزہ بنا لیا۔ بنانے کے بعد اب ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا پانی الگ چاہیے، اب ہماری شکر الگ چاہیے۔ عزیز بچوں، کیا ہم اس شکر اور پانی کو پہلی جیسی حالت میں حاصل کر سکتے ہیں؟ ویری گڈ۔ اس شکر کو اور پانی کو الگ کر کے ہم ان کو اصل صورت، اصل جسامت میں حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ کیسے؟ عمل تبخیر کے ذریعے اس پانی کو ایک بھگونے میں لے کر اسے گرم کرنا ہوگا۔ پانی بخارات کی شکل حاصل کر کے دوسرے اس میں جمع ہو جائے گا اور شکر بھگونے کے تہ میں بچ جائے گا۔ عمل تبخیر کے ذریعے ہم شکر اور پانی کو الگ کر سکتے ہیں، ان کی اصل شکل اور اصل صورت میں حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ کس طرح کی تبدیلی ہوئی؟ ویری گڈ عزیز طلباء و طالبات، یہ ایک رجعتی تبدیلی ہے، یہ ریورسیبل چینج ہے۔ ہم دوبارہ اس محلول سے شکر کو حاصل کر سکتے ہیں۔ چلیے اگلی تصویر کی طرف بڑھتے ہیں۔ پکانا۔ طلباء و طالبات، ہمارے پاس انڈے تھے، ان انڈوں سے ہم نے کیا کیا؟ انڈے سے آملیٹ بنا لیا۔ آملیٹ بنانے کے بعد اب ہمارا من چاہتا ہے کہ ہمیں اب آملیٹ نہیں چاہیے، تو کیا ہم اس آملیٹ سے دوبارہ انڈے حاصل کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ طلباء و طالبات، یہ ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے، یہ ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے۔ ہم اس آملیٹ سے دوبارہ انڈے حاصل نہیں کر سکتے۔ تو پیارے بچوں، چلیے اگلی تصویر کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیے طلباء و طالبات، ہم نے کیا کیا؟ ہمارے پاس آٹا موجود تھا، اس آٹے سے ہم آٹا گوندھ لیا، اس سے گولے بنا لیے، گولے سے اب ہم نے روٹیاں بنا لی۔ تو اب ہمارا من چاہتا ہے کہ ہمیں روٹیوں کی شکل کا ہم نے اس گولے سے پتلی سی روٹی بنا لی۔ اب ہمارا من چاہتا ہے کہ ہمیں ابھی بغیر پکائی ہوئی روٹی سے واپس ہمارا آٹا چاہیے۔ کیا ہم اس بغیر پکائی ہوئی روٹی سے دوبارہ اپنا گولا یا اپنا آٹا حاصل کر سکتے ہیں؟ بالکل حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ایک رجعتی تبدیلی ہے۔ ہم نے اس روٹی کو ابھی پکایا نہیں ہے، صرف بیل کر رکھا ہے۔ اس کو واپس آٹے کی شکل میں یا گولے کی شکل میں ہم لا سکتے ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ رجعتی تبدیلی ہے۔ یہ کون سی تبدیلی ہے؟ یہ ایک رجعتی تبدیلی ہے، ریورسیبل چینج۔ کون سا؟ انگریزی میں اسے کیا کہتے ہیں؟ ریورسیبل چینج۔ چلیے اگلی تصویر کو دیکھیں گے۔ یہ دیکھیے طلباء و طالبات، یہاں پر ہمارے پاس چند اگربتیاں ہیں، ہم نے اسے جلا دیا ہے۔ جلنے کے بعد وہ اگربتی راکھ اور گیس میں تبدیل ہو گئی ہے۔ جلنے کے بعد عام سی بات ہے کہ راکھ اور گیس میں تبدیل ہو گئی ہے۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ ہماری یہ جو اگربتی جو ہے پہلی جیسی حالت میں دوبارہ چاہیے۔ کیا ہم اس اگربتی کو بغیر جلی ہوئی پہلی جیسی جسامت والی حالت میں دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں؟ عزیز طلباء و طالبات، بالکل نہیں۔ یہ ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے۔ یہاں پر اگربتیوں نے جل کر راکھ اور گیس کی شکل اختیار کر لی ہے۔ ہم اسے دوبارہ اس راکھ سے اور گیس سے دوبارہ ہم اگربتی کو حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے۔ عزیز بچوں، میں سمجھتا ہوں آپ ان مثالوں کی مدد سے یہ رجعتی تبدیلی اور غیر رجعتی تبدیلی کو اچھی طرح سمجھ رہے ہوں گے، اور یہ جو الگ الگ تبدیلیوں کی مثالیں ہیں ان کو اپنے نوٹ بک میں درج کر رہے ہوں گے۔ چلیے طلباء و طالبات، ہم اگلی مثال کی طرف بڑھتے ہیں۔ پھلوں کا پکنا۔ عزیز طلباء و طالبات، جب پھل درخت میں لگتے ہیں تو شروعات میں کچے ہوتے ہیں، تھوڑے دن گزرنے کے بعد یہ کچے پھل پک کر نرم ہو جاتے ہیں۔ پیارے بچوں، جب یہ پھل کچے سے پک کر نرم ہو جاتے ہیں، کیا ہم ان پکے ہوئے پھلوں سے واپس دوبارہ کچے پھل حاصل کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں۔
वेरी गुड तुलबा और तालिबात, आपने सही फरमाया। पके हुए फलों से हम कच्चे फल दोबारा हासिल नहीं कर सकते। ये एक गैर रुजाती तब्दीली है, ये एक गैर रुजाती तब्दीली है, इरिवर्सिबल चेंज। ये जो चेंज हुआ है ये एक परमानेंट चेंज है, हम इस तब्दीली को रिवर्स नहीं कर सकते। हमने इन सारे मिसालों के जरिए रुजाती और गैर रुजाती तब्दीली को समझने की कोशिश की। चलिए हमारा अगला उन्वान है, अगला टॉपिक है फैलना और सुकड़ना। हाँ, फैलना और सुकड़ना। अजीज तुलबा और तालिबात, अब देखेंगे ये फैलना और सुकड़ना क्या है, इनका ताल्लुक रुजाती तब्दीली और गैर रुजाती तब्दीली से किस तरह का इनका ताल्लुक है। ये फैलना और सुकड़ना एक रुजाती तब्दीली है या गैर रुजाती तब्दीली है, हम इस टॉपिक में देखने की कोशिश करेंगे। चलिए अजीज बच्चों, जब भी किसी शय को गर्म किया जाता है, जब भी किसी शय को गर्म किया जाता है तो उसकी जसामत में इजाफा होता है, उसको फैलना कहते हैं। हम जब किसी भी शय को गर्म करेंगे उसके साइज में इजाफा हो जाता है, वो चीज थोड़ा बहुत मोटी हो जाती है। जब वो मोटी हो जाती है उस गर्म करने की वजह से, तो उसको हम क्या कहेंगे, फैलना कहेंगे। हाँ, जब भी किसी शय को ठंडा किया जाता है तो उसकी जसामत में कमी वाक़ा होती है, उसको हम सुकड़ना कहते हैं। उस फैली हुई शक्ल को जब हम ठंडा करते हैं तो वो चीज सुकड़ जाती है, सुकड़ कर छोटी हो जाती है, मोटी से पतली हो जाती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, सुकड़ना कहते हैं। प्यारे बच्चों, अगर किसी ने आपसे पूछा फैलना किसे कहते हैं या सुकड़ना किसे कहते हैं, तो आपको ये दो तारीफें बयान करनी होगी। जब भी किसी शय को गर्म किया जाता है तो उसकी जसामत में इजाफा होता है, उसको फैलना कहते हैं। जब भी किसी शय को ठंडा किया जाता है तो उसकी जसामत में कमी वाक़ा होती है, उसको सुकड़ना कहते हैं। कोई भी शय गर्म करने से फैलती है और ठंडा करने पर सुकड़ती है। अजीज बच्चों, इन नुकात को अपने नोटबुक में दर्ज कर लीजिए, ये अहम नुकात हैं, हमेशा के लिए आपको याद रखना होगा। कोई भी शय गर्म करने पर फैलती है और ठंडा करने पर सुकड़ती है। इसी चीज को प्यारे बच्चों हम एक दो मिसालों के जरिए देखने की कोशिश करेंगे। अजीज तुलबा और तालिबात, अब हमने एक चीज को गर्म किया तो वो फैल गई, फिर उसे ठंडा किया, फिर सुकड़ गई, यानी यहां पर शय अपनी असल हालत में और असल जसामत में वापस लौट रही है। गर्म करने पर फैल रही है, ठंडा करने पर सुकड़ रही है। तो ये किस तरह की तब्दीली हुई, रुजाती तब्दीली। यस, ये फैलना और सुकड़ना रुजाती तब्दीली है, ये परमानेंट चेंज नहीं है। गर्म करने पर फैलती है और ठंडा करने पर सुकड़ जाती है। चलिए, मैंने अभी भी फरमाया, इस फैलना और सुकड़ने को मिसालों के जरिए जानने की कोशिश करेंगे। यहां पे देखिए तुलबा और तालिबात, हमने खेतों में काम करने वाले औजार को हमने देखा होगा। तुलबा और तालिबात, ये लकड़ी का दस्ता है। ये लकड़ी को दस्ते को इस लोहे, आमतौर पर हमने देखा है, ये लकड़ी का दस्ता हम इसे खुदाली कहते हैं, इसे फौड़ा कहते हैं। एक्चुअली ये लोहे का फुलका है। इस लोहे के फुलके को इसमें डालने के लिए, इसमें फिक्स करने के लिए हम क्या करते हैं, इस लोहे को अच्छी तरह गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद इसके अंदर इसे फिक्स करके इस पे पानी डालकर इसे ठंडा करते हैं। ठंडा करने के बाद ये लोहे का फुलका सुकड़ जाता है, सुकड़ कर इसमें फिक्स हो जाता है। इसमें फिक्स करने के लिए सबसे पहले हम इसको क्या किया, गर्म किया। गर्म करने की वजह से इसकी जो ये सुराख थी ये फैल कर चौड़ी हो गई। इसमें फिक्स करने के बाद, इसमें पानी डालने के बाद यही सुराख, ये लोहा सुकड़ कर छोटा हो गया और इसमें फिक्स हो गया। इसी फैलना और सुकड़ने के क्या बोलते हैं उसूल के मुताबिक यहां पर क्या करते हैं, हम ये लोहे के दस्ते में इस फुलके को फिक्स करते हैं। यहां पे भी मिट्टी के खोदने वाले औजार हैं, मिट्टी को खोदने वाले औजार, यहां पे भी हमें उसी उसूल के तहत फैलना और सुकड़ना, उसी उसूल के तहत यहां पर हम क्या करते हैं,
औजार को जो लोहे के लकड़ी के दस्ते होते हैं उनमें लोहे के फुलके को फिक्स करते हैं। पहले फिक्स करने के लिए सबसे पहले क्या किया जाता है, इस सुराख को हम अच्छी तरह गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद इसमें इस फुलके को आहिस्ता उसमें घुसा कर फिक्स करके इस पर पानी डालकर ठंडा करते हैं। ठंडा करने के बाद ये लोहे का फुलका सुखड़ कर छोटा हो जाता है और इसमें फिक्स हो जाता है। यहां पर ये भी जो तब्दीली है रुजाती तब्दीली है, गर्म करने पर फैल जाना और ठंडा करने पर सुकड़ जाना। मैं समझता हूं तलबा व तालिबात, यहाँ ये इस मिट्टी को खोदने के औजार में जो ये फैलना और सुकड़ने का जो उसूल काम करता है आप जान गए होंगे। ये एक रुजती तब्दीली है, वो रुजती तब्दीली यहां पर काम आती है। चलिए अगली तस्वीर की तरफ बढ़ते हैं। लोहे के औजार को किस तरह लकड़ी के दस्ते में फिक्स किया जाता है, वही हमने बताया। ठीक उसी तरह लोहे के औजार को लकड़ी के दस्ते में फिक्स किया जाता है। धाती रिम को लकड़ी के पहिए पर फिक्स करना। यहां पे देखिए, आपने घोड़ा गाड़ी बैलगाड़ी आपने देखा होगा प्यारे बच्चों। यहाँ ये जो लकड़ी का जो पहिया होता है इसके सिरे पर एक धाती रिम होता है। इस धाती रिम को इस पर फिक्स करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस धाती रिम को अच्छी तरह आग में गर्म करते हैं। जैसे हम ये अच्छी तरह गर्म हो जाता है तो ये धाती रिम फैल जाता है। फैलने के बाद इस धाती रिम को इसके ऊपर रखकर हम हथौड़े की मदद से मार कर इस पे फिक्स करते हैं। ये फिक्स हो जाने के बाद ये अच्छी तरह इसको टाइट से पकड़ ले, हम क्या करते हैं, इस पे पानी डालकर इसको ठंडा करते हैं। धाती रिम को क्या करते हैं, हम ठंडा करते हैं। ठंडा करने की वजह से ये धाती रिम सुकड़ कर इस जो लकड़ी का पहिया होता है इस पहिए पे फिक्स हो जाता है। हाँ, यहां भी फैलना और सुकड़ने का उसूल काम कर जाता है। ये एक गैर रुजअती तब्दीली है। इसी गैर रुजअती तब्दीली की मदद से इस जो लकड़ी का पहिया होता है इस लकड़ी के पहिए पर इस धाती रिम को फिक्स किया जाता है। यस अजीज तुलबा व तालिबात, मंदरजा झैल के जरिए हम अशिया में तब्दीली ला सकते हैं। ये 4 वजूहात हैं। हम अभी तक कौन सा सबक पढ़ रहे थे, हमारे अतराफ होने वाले तब्दीलियां, हमारे अतराफ की तब्दीलियां। इन 4 वजूहात को अपनाकर, इन 4 वजूहात की वजह से हम किसी भी शय में तब्दीली ला सकते हैं। पहला सबब है, पहला वजह है कुव्वत का इस्तेमाल करके। हम कुव्वत का इस्तेमाल करके अशिया में तब्दीली ला सकते हैं। दूसरी वजूहात है दर्ज हरारत में तब्दीली। दर्ज हरारत में तब्दीली लाकर किसी शय में तब्दीली ला सकते हैं। अशिया को चंद दूसरे अशिया में मिलाकर अशिया में तब्दीली ला सकते हैं। तुलबा व तालिबात, इन नुकात को दर्ज कीजिए। आपको ऐसा सवाल आ सकता है किन वजूहात की वजह से अशिया में तब्दीली आती है। इन 4 वजूहात की वजह से अशिया में तब्दीली आती है। चौथा है दबाव का इस्तेमाल करके भी हम अशिया में तब्दीली ला सकते हैं। तुलबा व तालिबात, अब तक हम हमारे अतराफ की तब्दीलियां सबक पढ़ रहे थे। हमने इस सबक में बहुत कुछ पढ़ा, बहुत कुछ जाना, बहुत सारे मिसालों के जरिए मिसालों के जरिए ही हमने इस रुजाती तब्दीली, गैर रुजाती तब्दीली को जानने की कोशिश की। हमने ये भी देखा फैलना किसे कहते हैं, सुकड़ना किसे कहते हैं, फैलने की तारीफ क्या है, सुकड़ने की तारीफ क्या है, हमने देखा। तुलबा व तालिबात, इस सबक को इख्तिताम करने से पहले, सबक को खत्म करने से पहले हम देखेंगे कि आपको ये सबक कहां तक समझा है। आप ये जो कुछ पढ़ा है इसका मुख्तसर पर यादा करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। चलिए तुलबा व तालिबात, आपके लिए सबसे पहले मश्क की सरगर्मी है, तब्दीलियों के नाम दो। कौन जवाब देगा देखेंगे। तब्दीलियों के नाम दो। पहला है दूध का दही बनना। ये किस तरह की तब्दीली है, दूध का दही बनना। वेरी गुड तुलबा व तालिबात, एक गैर रुजअती तब्दीली है। दूध का दही बनना गैर रुजअती तब्दीली।
جب دہی بن گیا واپس ہم دودھ حاصل نہیں کر سکتے. ایک پرماننٹ چینج ہے, یہ ریورسیبل چینج. ویری گڈ, یہ غیر رجعتی تبدیلی ہے. چلیے, پانی اور شکر کا آمیزہ, یہ کس طرح کی تبدیلی ہے؟ پانی اور شکر کا آمیزہ, ویری گڈ, ایک رجعتی تبدیلی ہے. عزیز طلباء و طالبات, ایک ریورسیبل چینج ہے. ہم پانی کو اس کی اصل حالت میں اور شکر کو بھی اس کی اصل جسامت میں حاصل کر سکتے ہیں. ایک رجعتی تبدیلی ہے. اگربتی کا جلنا, کون بتائیں گے یہ کس طرح کی تبدیلی ہے؟ ویری گڈ عزیز بچوں, یہ ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے. اس تبدیلی کو ہم ریورس نہیں کر سکتے, یہ ایک تبدیلی ہے, پرماننٹ چینج ہے. اگلا دیکھیے, پھلوں کا پکنا. پھلوں کا پکنا یہ بھی ایک غیر رجعتی تبدیلی ہے. ویری گڈ طلباء و طالبات, آپ نے جو کچھ پڑھا یادیں میں ان کا صحیح جواب دیا. چلیے آگے بڑھتے ہیں. طلباء و طالبات, سبق کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو گھر پر کام دیتا ہوں. کل آتے آتے آپ یہ جو بھی سبق آپ نے پڑھا ہے اس میں چھوٹا سا میں آپ کو گھر پر کام دے رہا ہوں, آپ کل آتے وقت کرتے ہوئے آئیے. پہلا ہے, پھیلنا کسے ہے مثال دو. یہ لکھ کر لائیے. آتے وقت کل آپ کیا کیے, لکھ کر لائیے. پھیلنا کسے کہتے ہیں, آتے وقت لکھ کر لائیے. دوسرا, سکڑنا کسے کہتے ہیں, مثال دو. پھیلنا کسے کہتے ہیں, مثال دو. سکڑنا کسے کہتے ہیں, مثال دو. یہ دو جو سوالات ہیں آپ کے لیے گھر پر کام ہے. میں امید کرتا ہوں. چلیے اور ایک سوال دے دیتا ہوں آپ کو. کسی بھی شے میں تبدیلی لانے کے لیے مددگار عوامل کون سے ہیں؟ کسی بھی شے میں تبدیلی لانے کے لیے مددگار عوامل, ہم نے آخر میں 4 عوامل, 4 وجوہات ہم نے پڑھے. کسی بھی شے میں تبدیلی لانے کے لیے مددگار عوامل, ان 4 وجوہات کو اب آپ کل آتے وقت لکھ کر لائیں گے. طلباء و طالبات, بہت آسان سوال ہیں. امید کرتا ہوں آپ پورا سبق سمجھے ہوں گے, اور امید کرتا ہوں کل آتے آتے آپ ان سوالوں کے جواب لکھ کر لائیں گے. اچھا تو بچوں, یہاں پر ہمارا یہ جو سبق تھا, ہمارے اطراف کی تبدیلیاں مکمل طور پر ختم ہوتا ہے. پھر ملیں گے ایک نئے دلچسپ سبق کے ساتھ. تب تک آپ گھر میں رہیے, محفوظ رہیے, ماسک پہنیے, حفاظت سے رہیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. अनुदिन